हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा और दोस्तों जिस तरह के आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं अरीबा शाहिद। अरीबा जो हैं वो इकोनॉमी की और बिज़नेस जर्नलिस्ट हैं। शी इज़ बेस्ड इन कराची, पाकिस्तान। सबसे पहले तो अरीबा आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा अरीबा, पाकिस्तान की इकोनॉमी की जो कंडीशन है, ऑब्वियसली पहले मैं बात करना चाह रहा हूँ पाकिस्तान की जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, जो शुरू में पाकिस्तान में ये आया था कि यार मैक्रो इकोनॉमिक रिस्क बड़े हाई हैं, क्योंकि ग्लोबल फाइनेंसिंग कंडीशन ठीक नहीं है, एनर्जी प्राइसेस ठीक नहीं है, कोविड के इशू हैं, फिर पाकिस्तान में डोमेस्टिक पॉलिटिकल टेंशन्स हैं, फिर ये है कि ये मसाइल है। तो आप कैसे देखती हैं कि अभी ये जो एक नई केयरटेकर सेटअप, केयरटेकर तो नहीं है, ये नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट है। नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट जो है, आप इसको कैसे देखती हैं? क्या ये पाकिस्तान के मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को अपनी जगह पे ला सकते हैं? चीज़ें बेहतर हो सकती है पाकिस्तान की इकोनॉमी की? ये जो नई गवर्नमेंट आई है, इट्स वेरी वियर्ड कि मतलब इस टाइम पे किसी को शौक नहीं होना चाहिए हुकूमत में आने का। बिकॉज़ वो जो कमोडिटी सुपर साइकिल चल रही है इंटरनेशनली, उसकी वज़ह से सबको पता था कि इन्फ्लेशन मतलब पाकिस्तान का लोकल इश्यू नहीं है अभी, इट्स एन इंटरनेशनल इश्यू जिस प्राइसेस पास ऑन हो रही हैं। तो सबको पता था कि चीज़ें अब बुरी होने जा रही हैं। लेकिन उसके बावजूद भी वो हुकूमत में आने के लिए तैयार थे, तो हैट्स ऑफ टू देम फॉर टेकिंग अप अ चैलेंज लाइक दैट। अम, तो जहाँ तक इंडिकेटर्स की बात रही, तो अभी जो हमारे मुल्क की सूरत-ए-हाल में इफ वी नोटिस, तो देयर इज़ अ सर्टेन सेंस ऑफ अनसर्टेनिटी। बहुत एक परेशानी में लोग हैं कि आगे क्या होने वाला है, महँगाई कब कम होगी, हमारे रिज़र्व्स कब स्ट्रेंथन होंगे। तो आउट ऑफ ऑल ऑफ दिस एक चीज़ से हमारी माशी सूरत-ए-हाल बेहतर तब हो सकती है इफ़ फॉर इंस्टेंस सिर्फ़ आईएमएफ के हमें ट्रांच मिल जाए। जब वो हमारे रिज़र्व्स को हिट करेंगी, तो जाके हमारे रिज़र्व्स थोड़े बिल्ड अप हो जाएँगे और थोड़ा-सा ये भी समझ आएगा कि हुकूमत क्या पॉलिसी अडॉप्ट करेगी। मतलब अगर स्ट्रिक्ट फिस्कल पॉलिसी की तरफ हम मूव हो रहे हैं, तो फिर वो जो है क्या कहते हैं, फिर वो बिज़नेसेस भी थोड़े प्रिपेयर हो जाएँ। अब आजकल क्या हो रहा है, गवर्नमेंट एक दिन अनाउंसमेंट कर रही है कि वो फिस्कल ऑस्टेरिटी की तरफ जा रहे हैं, फिर अगले दिन आके वो अनाउंस कर रहे हैं कि हम रिलीफ प्रोवाइड कर रहे हैं। तो एक थोड़ा-सा मिक्स्ड मैच बिटवीन व्हाट्स सेड एंड व्हाट्स बीइंग डन। तो थोड़ा-सा आईएमएफ के वो प्रोग्राम रीइंस्टेट होने के बाद थोड़ा-सा ये हो जाएगा कि एक मार्केट को भी क्लैरिटी मिल जाएगी और एक आम बंदे को भी क्लैरिटी मिलेगी। तो राइट नाउ स्टेबिलिटी आईएमएफ के थ्रू आ सकती है। अच्छा ये बताइएगा कि ये तो ठीक है, ये जो आपने कहा कि अगर आईएमएफ का पैसा आता है, फिर उससे और भी हुँ। ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, दे पुट मनी एंड एक वो हो जाता है। आप क्या समझती हैं ये जो पाकिस्तान में ये जो एनर्जी प्राइसेस बढ़ रहे हैं, क्या इसका ताल्लुक सिर्फ ग्लोबल जो है वो मार्केट कंडीशन है, सप्लाई चेन का मसला है, जो है यूक्रेन की वॉर है, कोई हमारे इश्यूज हैं, मतलब वेयर इज द फॉल्ट? क्योंकि और फिर ये जो इन्फ्लेशन उसके बाद ज़ाहिर बात है एनर्जी क्राइसिस के बाद आता है। आप वेयर डू यू सी द प्रॉब्लम इज़ इन दिस एंटायर जो चेन है इसमें? So right now the problem primarily lies in the fact कि one energy prices तो internationally rise हो रहे हैं, और ना सिर्फ rise हो रहे हैं, but there's a shortage. Of course पूरी दुनिया एक साथ खुलने लग गई है, तो एक shortage तो एक create हुआ है। लेकिन more important उसका ये है कि हमारे मुल्क का एक मसला ये है कि जो energy related decisions वगैरह या कोई भी ऐसे long term decisions होते हैं, उनको पॉलिटिकल बना दिया जाता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल एलएनजी में अपने आप को लॉन्ग टर्म रेट्स में लॉक करना एक बिज़नेस डिसीजन है, जो हमेशा कभी प्रॉफ़िटेबल हो सकता है, कभी अनप्रॉफ़िटेबल हो सकता है। लेकिन उसको एक पॉलिटिकल डिसीजन बना के उसको एक नैब की केस बना देना, उससे क्या होता है कि फॉर इंस्टेंस अगर मुझे कोई अभी एनर्जी सही रेट पे मिल रही है, लेकिन आई विल हैव टू लॉक देम इन लॉन्ग टर्म, तो मैं नहीं कर पाऊँगी कि मुझे ये डर है कि क्या पता मेरे हुकूमत में जाने के बाद मेरे ऊपर केस बन जाए। तो एक ये स्ट्रक्चरल इशू तो विथिन हमारे मुल्क एक है, और फिर एक दूसरा इशू ये भी है कि ओवर द इयर्स हमें रियलाइज़ हो गया है कि पाकिस्तान इज़ एनर्जी डिपेंडेंट, और हम इम्पोर्टेड फ्यूल पे बहुत डिपेंड करते हैं, और हम इम्पोर्टेड मीन्स ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस करने में बहुत इम्पोर्ट करते हैं, रिलाई करते हैं। लेकिन तब भी हमने जो है ना इंडिजिनस सोर्सेज या जो रिन्यूएबल सोर्सेज मुल्क के अंदर अवेलेबल है, उसको हमने टैप इन नहीं करने की कोशिश की। ईवी पॉलिसी हम ले आए, लेकिन ईवी गाड़ियों की पॉलिसीज़ में भी बहुत हमने आगे पीछे किया कि कभी हमने उनको सब्सिडाइज़ किया, कभी हमने बोला टैक्स नहीं होगा, कभी हमने बोला टैक्स होगा, कभी मतलब हमने कभी प्रॉपर्ली गाड़ियों को यहाँ पे बनने पे सही
انکریج نہیں کیا کیونکہ ایک بگ تھری کی ایک منوپلی تھی. تو اسٹرکچرل ایشوز انٹرنلی بھی ہیں بیکاز آف کورس انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز کبھی رائز کریں گی کبھی فال کریں گی, اور جب فال کرتی ہیں تو ہم اس وقت پارٹی منا رہے ہوتے ہیں. بٹ دا پوائنٹ از دیٹ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اسٹرکچرل چیزیں بھی ہم ایڈریس کریں. ہم دیکھیں کہ ہمارے ملک میں اگر پیٹرول کی قیمت انٹرنیشنلی مہنگی ہو رہی ہے تو ہمارے ملک میں پبلک ٹرانسپورٹیشن ہے کہ ایک غریب کو اس کا امپیکٹ نہ ہو. کیونکہ آپ دوسرے ملکوں میں دیکھیں پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو ایک غریب بندے پہ شاید اتنا اثر نہ ہو, کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کے آفس جانے کا خرچے میں صرف تھوڑا سا فرق پڑے گا. بٹ ایک پورا ٹینکی, مطلب آئی ڈونٹ نو اباؤٹ یو بٹ لائک میری ٹینکی پہلے 5,000 سے کم میں پیٹرول بھرتا تھا, اب آئی تھنک 7,000 میں جا رہی ہے. اینڈ اٹس اے ویری اسمال کار اینڈ اس پہ آئی ایم فیلنگ دا برن. تو ایک عام بندے کے اوپر کیا, تو یہ اسٹرکچرل ایشوز ہیں ہمارے ملک میں. بٹ یہ کموڈٹی سائیکل کی وجہ سے ہی ہے ابھی مہنگائی جو ابھی ہو رہی ہے. نہیں تو اریبہ جب آپ کہتے ہیں اسٹرکچرل ایشوز ہیں تو آپ ہمارے ویورز کو بتائیں کہ یہ اسٹرکچرل ایشوز ہیں کیا, مطلب یہ کیا ہے اسٹرکچر, کس بلا کا نام ہے, So, کیا کوئی yeah. پارلیمنٹ. جی جی So مسئلہ یہ ہے کہ when we look at economic decision making یا کوئی بھی decision making, sometimes politicians have to make tough decisions جو short run میں شاید نقصان دہ ہو, مطلب نقصان دہ نہیں, مطلب ڈیفیکلٹ ہو, لانگ رن میں ان کا بہتری ہو, ایک لیگ کے ساتھ بہتری آئے. تو جب آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی حکومت آج ہے کل ہے یا نہیں ہے, جب یہ نہیں ہوتا تو what you do gimmickry کی طرف جاتے ہو اور آپ پاپولرسٹ مووز کرتے ہو جو شاید are not good for the country in the long run, بس short term remedy solutions ہوتے ہیں. تو structural issue ہمارے ملک میں سب سے بڑا یہ ہے کہ گورنمنٹ اسٹیبلٹی نہیں ہے. جب آپ کے پاس گورنمنٹ اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو ریفارمس کبھی نہیں بن سکتے. اور the issue is we never look for reforms, ہم بس we just put out fires in our country. تو اگین ہم لوگ کبھی پبلک ٹرانسپورٹیشن ہماری کبھی ایمفیسس نہیں ہوتا کیونکہ ہمارے ملک میں ہم لوگ کیا کہتے ہیں یہ انٹرنل مسئلوں میں لگے رہتے ہیں کہ ہم باقی لانگ ٹرم گروتھ یا لانگ ٹرم سسٹینیبل مووز کی طرف ہم نہ جا سکیں. تو اریبہ میں یہ بتائیں کہ یہ جب جو پاکستان کا ایک بڑے مسئلے میں سمجھا یہ جا رہا ہے کہ گورنمنٹ کے پاس فورن ایکسچینج ریزرو نہیں ہے. اچھا, اور جو اگر فورن ایکسچینج ریزرو ہے تو وہ سارا یا سعودی عرب کا, یو اے ای کا ہے, یا کچھ آئی ایم ایف کا پیسہ ہوگا, یا کچھ چائنا کا پیسہ ہوگا. تو آپ ذرا یہ سمجھائیں کہ یہ کتنی یہ خطرناک چیز ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے. ایک تو اگر یہ سارا باہر کا پیسہ پڑا ہے, کل کو وہ پیسہ نکال لیں تو آپ تو دھڑم کر کے نیچے گر جائیں گے. از دیٹ رائٹ, اور اس کا کیا مطلب, وائی دیر از نو منی ان دا فورن ان دا سینٹرل بینک آف. سو جو 10 بلین اش آئی تھنک 9 سے 10 کا ویلیو, آئی ایم ناٹ 100% شیور, جو ابھی ریزروس کی ویلیو کل پرسوں آئی ہے, وہ پورا جو ہے اس میں کچھ ریزروس ہمارے ہوتے ہیں انکمبرڈ ریزروس, کا مطلب ہے آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتے. جو ویلیو یہ پبلش کرتا ہے اسٹیٹ بینک لیکوڈ فورن ایف ایکس ریزروس, وہ پوری کی پوری استعمال کی جا سکتی ہے. لیکن ہمیں فورن ریزروس کی ایبسلوٹ ویلیو سے زیادہ دیکھنا چاہیے امپورٹ کور کتنا ہے, کیونکہ امپورٹ کور ہی ہمارا زیادہ امپورٹنٹ ہے ایٹ دس پوائنٹ کہ ہم کتنے اپنے امپورٹ کو سسٹین کر سکتے ہیں. امپورٹ کور جب 2 months سے کم ہو جاتا ہے تو دیٹس اے فلیشنگ ریڈ لائٹ, جو کہ ہمارے ملک کا بھی ہوا ہے. تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اگین آئی ایم ایف کے آگے پیسے جب آ جائیں گے ٹائم پہ تو وہ ہم نے شرائط کے ساتھ آئیں گے اوبویسلی, لیکن اس سے یہ امپورٹ کور ہمارا بڑھ جائے گا انشاءاللہ, اور اس سے تھوڑا سا ایک کرنسی میں اسٹیبلٹی آ سکتی ہے, اس سے تھوڑی سی مارکیٹ میں پینک کنٹرول ہو سکتا ہے. اور یہ ابھی جو ہم نے امپورٹ پہ بین لگایا ہوا ہے, ایک کمپلیٹ بین لگایا ہوا ہے ہم نے کچھ چیزوں پہ, اور ایک انڈائریکٹ بین لگا ہوا ہے کہ اسٹیٹ بینک ایل سیز کو روک رہی ہے کچھ بینکس کی نا, کہ اچھا ابھی رک جاؤ, اس کو ایڈمنسٹریٹو ڈیلیز کر کے وہ کر رہے ہیں. تو ریشننگ آف یہ جو ڈالرز ہو رہے ہیں یہ بھی رک جائے گا اگر ہمارے پاس ریزروس اور آئیں, لیکن ابھی ہمارے ریزروس کی صورتحال کافی بری ہے, اس میں کوئی شک نہیں. تو یہ جو آپ نے کہا کہ جو ڈالر کی بات کی آپ نے, پاکستان میں یہ جو ڈالر عمران خان صاحب آئے تھے تب آئی تھنک 121 یا 20 یا سم تھنگ اس پہ تھا, تو یا 114 آئی تھنک, تو یہ شوٹ کر کے ابھی 212 چلا گیا. تو کیا مطلب واٹ ہیپنڈ کہ پاکستان کا جو کرنسی اتنی زیادہ نیچے 3 سالوں میں گر گئی,
تو اس کی کیا وجہ ہے اور آپ اس کو ذرا لنک کیجیے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اور گرے گی سچویشن؟ سو بیسکلی اگر ہم دیکھیں تو جب عمران خان آئے تھے حکومت میں تو اس وقت ہماری کرنسی مینج تھی, تو اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اپنے طریقے سے دے وڈ مینیج اٹ, اور اس وقت ہمارا اسٹیٹ بینک کافی منسٹری آف فائنانس کے انفلوئنس پہ چلتا تھا. اسٹیٹ بینک امینڈمنٹ ایکٹ آئی ہے, اسٹیٹ بینک ایکٹ آئی ہے, اس پہ کیا ہوا ہے کہ اب اسٹیٹ بینک اٹانومس ہے. اس سے پہلے اسٹیٹ بینک جو ہے نا انہوں نے روپی کو ڈپریشیٹ ہونے دیا, اینڈ وین آئی سے ڈپریشیٹ ہونے دیا تو انہوں نے اس کو مارکیٹ فورسز کے اوپر چھوڑ دیا کہ اپنے لیول پہ آ کے یہ بیلنس آؤٹ ہو جائے. بیچ میں وہ کرتے ہیں, بیچ میں لائک دے ڈو اسٹیپ ان ٹو دا مارکیٹ ڈسآرڈرلی کنڈیشنز کو سالو کرنے کے لیے, لیکن انہوں نے مور اور لیس چھوڑا ہوا تھا کرنسی کو تاکہ مارکیٹ ڈٹرمنٹ ہو جائے. اب کیا ہوا کہ اس دوران کووڈ بھی آ گیا. اب کووڈ کے باوجود ہماری جو کرنسی مارکیٹ ڈٹرمنٹ کرنسی تھی, جو ڈپریشیٹ ہونے کے بعد بھی اس نے اپنی اتنی ویلیو لوز نہیں کی, اور وہ گرنے کے بعد دوبارہ اسٹیبلائز ہو کے ایک 140 150 کے بیچ پہ آ کے رک گئی تھی. اس وقت جب کووڈ ہوا تھا تو سب اس وقت بھی بول رہے تھے 180 تک جائے گا, بہت برا حال ہونے والا ہے, لیکن ایک ٹائم کے بعد کیونکہ مارکیٹ فورسز پہ تھا تو اٹ اسٹیبلائز اٹ سیلف. اب کیا ہو رہا ہے کہ ابھی جو پینک ڈریون ہے سچویشن, ایک تو یہ ہے کہ آپ کی امپورٹس بہت زیادہ رائز ہو رہی ہیں, تو امپورٹ بل پورا کرنے کے لیے تو اوبیسلی روپی کے اوپر پریشر پڑ رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ یو ایس کرنسی بھی انٹرنیشنلی اپریشیٹ ہو رہی ہے کیونکہ وہ اپنے فیڈ میں ریٹ ہائکس وہاں کر رہے ہیں. تیسری یہ بھی چیز ہے کہ یہاں پہ ایک پینک ایلیمنٹ ہے, اور پاکستان میں جب پینک شروع ہو جاتا ہے تو ڈالرائزیشن زیادہ ہو جاتی ہے, آپ اپنی سیونگس کو ڈالر ٹرمز میں کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور وہ اس لیے یہ ہے کیونکہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ روپی کی ویلیو کم ہو رہی ہے, انفلیشن زیادہ ہو رہی ہے, تو ڈالر از اے بیٹر اسٹور, اور ریزروس کی حالت وہ ہو رہی ہے تو مطلب ڈالرز اپنے پاس رکھ لو. تو یہ جو ڈالرائزیشن ہے اس سے بھی ایک پریشر پڑ رہا ہے. اچھا, جب پولیٹیکل انسرٹنٹی پاکستان میں جب بھی ہوتی ہے تو ڈالر کے اوپر روپی کے اوپر پریشر پڑتا ہے, روپی اپنی ویلیو لوز کرتی ہے. یہ ابھی جو ہے یہ ابھی بھی یہ حکومت بن گئی ہے, ابھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ آئی ایم ایف کا پروگرام کے بارے میں کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا. ابھی ہمیں یہ نہیں پتا یہ حکومت کب تک رہے گی بھی یا نہیں رہے گی, کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا, یہ حکومت آئے گی, الیکشن ہوگا. دیر اسٹل سو مچ انسرٹنٹی گوئنگ آن کہ یہ ڈالرائزیشن تھوڑا سا شاید کنٹینیو رہے. لیکن ایک ٹائم کے بعد ود ان نیکسٹ 2 or 3 months اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے تو روپی جا کے ایک لیول پہ اسٹیبلائز بھی ہو جائے گا. لیکن کیونکہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوں گے تو آئی ایم ایف اوبیسلی ہمیں مارکیٹ میں میڈل کرنے کی اجازت نہیں دے گا, اینڈ اٹ ول push the Ministry of Finance to let the state bank continue being autonomous. تو علیمہ یہ ہمیں بتائیں کہ یہ جو آپ نے اسٹیٹ بینک کے حوالے سے بتایا کہ یہ جو اٹانومی دی گئی اسٹیٹ بینک کو اینڈ دین مارکیٹ فورسز کے اوپر چیزیں چھوڑ دی گئیں, پھر جو باقی رضا کو ایز اے اسٹیٹ بینک کو گورنر لگایا گیا, تو اپوزیشن کہتی تھی کہ یہ وائس رائے ہیں جن کو جو ہے وہ حکومت نے یا آئی ایم ایف نے بھیجا ہے, اور عمران خان نے بھی کہا کہ مجھے آئی ایم ایف چیف نے کہا کہ باقر اچھا ہے بچہ, اسے لے جائیں آپ پاکستان میں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں اٹانومی دینا, آئی ایم ایف کے کہنے پہ اسٹیٹ بینک کا گورنر لینا اور مارکیٹ فورسز پہ چھوڑ دینا, اس وقت گورنمنٹ کے پاس اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں تھی کیونکہ ہم آئی ایم ایف پروگرام میں جا رہے تھے تو یہ ہمیں چیزیں کرنی تھی, اس کا فائدہ ہوا یا نقصان ہوا آپ سمجھتی ہیں؟ دیکھیں, رضا باقر جب آئی ایم ایف چھوڑ کے آئے, مطلب آئی ایم ایف نے ان کو ڈپیوٹ نہیں کیا تھا, وہ آئی ایم ایف چھوڑ کے اپنی جاب چھوڑ کے آئے تھے. تو ایک یہ بھی کلیئر کرنے والی بات ہے کہ آج میں جرنلسٹ ہوں, کل میں اگر پی آر ایجنسی میں کام کروں گی تو میں یہ نہیں بولوں گی کہ میں جرنلسٹ تھی یہ وہ, یو ٹیک اپ دا رول. تو باقر کا یہ تھا کہ وہ انڈیڈ وہ آئی ایم ایف کے تھے, اپوزیشن نے اس کو کافی کانٹروورشل بنایا, لیکن اپوزیشن کے جو دیگر لوگ ہیں وہ بھی آئی ایم ایف کے ہیں. مطلب اب تو حکومت ہے, مطلب دیکھا جائے مفتاح اسماعیل آلسو ورکڈ ایٹ دی آئی ایم ایف. تو یہ تھوڑا سا پاکستانی پالیٹکس ہے کہ آئی ایم ایف کو ایک گندی باڈی بنا دو, ایک گندا ایک ادارہ بنا دو, کیونکہ خود جو مشکل کام کرو تو بولو یار ہم نے نہیں کیا, ہم کرنا نہیں چاہتے تھے, آئی ایم ایف نے ہم سے کروایا. سو دس از اے پاکستانی تھنگ ٹو ڈو. بٹ کیپنگ آل دیٹ ان مائنڈ, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو نو کہ اس وقت آئی ایم ایف کا پروگرام میں جانا پاکستان کے لیے بہت ضروری تھا.
एक ऐसे गवर्नर को रखना जो IMF से आया था वो ज़रूरी नहीं था। हुकूमत ने उनको इसलिए रखा था क्योंकि एक बंदा जब IMF से आया हुआ होता है तो उसके पास समझ होती है कि उनकी क्या बार्गेनिंग पावर है, उनकी क्या बार्गेनिंग पोज़ीशन है। एक वो रुपये को डीवैल्यू करना, रुपये को डेप्रिशिएट करना उस वक़्त का जो फ़ैसला, वो एक अच्छा फ़ैसला ये था क्योंकि हम जब इसहाक डार के टाइम में भी हमने देखा कि रुपये को आर्टिफ़िशियली जो मैनेज किया गया, तो हमारे रिज़र्व्स डिप्लीट कर रहा था। तो लॉन्ग रन में इट्स नॉट गुड फॉर योर इकोनॉमी, स्पेशली वो ये करता है कि आपकी इकोनॉमी में इम्पोर्ट ओरिएंटेड बना देता है। हमारी इकोनॉमी हो गई थी इम्पोर्ट लेड ग्रोथ, इम्पोर्ट्स होंगे तो हम चीज़ें बनाएँगे तो हमें फिर हमारी ग्रोथ होगी। जो डेप्रिसिएशन हुई थी उसके बाद लोकल इंडस्ट्रीज़ काफ़ी खड़ी हुई हैं पाकिस्तान में। बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो पाकिस्तान में पहले नहीं बनती थी, वो बनना शुरू हो गई क्योंकि इम्पोर्ट करने में बहुत महँगी पड़ गई। अब आपको एक एग्ज़ाम्पल देती हूँ, एक टाइम था पाकिस्तान में कोई लोकल स्किन केयर, कोई लोकल सॉसेज़, ये जो हम खाते हैं वो नहीं बनते थे, और फिर जब लोगों ने देखा कि भई हमें तो वो चीज़ें चाहिए बट वो यहाँ पे नहीं मिलती, तो इंडस्ट्री सेटअप हुई हैं, लोग वो करना शुरू हुए हैं। तो एक एक ये भी इम्पैक्ट आया। तो डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी, क्योंकि हमारे मुल्क में 2 चीज़ें बहुत पॉलिटिकल हैं। एक है पेट्रोल की कीमतें, जिससे हुक्मरान बोलते हैं कि देखो हम कितने अच्छे हुक्मरान थे, हमने पेट्रोल की कीमतें कम रखी हैं। उनमें उनका कोई कारनामा नहीं है। हम पाकिस्तान इतना स्मॉल बायर है कि वी कांट इवन मूव द प्राइस $1। एक तो ये चीज़, और दूसरा डॉलर की कीमत को कम रखना, उससे हुक्मरान अपने आप को बहुत ज़बरदस्त समझते हैं। लेकिन देयर आर कंट्रीज़ जिन्होंने पर्पसली अपने करेंसी को डिप्रिशिएट किया हुआ है या लो वैल्यू पे रखा हुआ है टू एनकरेज एक्सपोर्ट्स। तो करेंसी का ऊँचा या नीचे होना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है कि आपके फंडामेंटल्स कितने स्ट्रॉन्ग हैं। हुँ। तो इसमें हमें ये बताएँ कि ये जो गवर्नमेंट जो है वो बात कर रही है कि हम करेंसी को ठीक कर लेंगे या डॉलर नीचे आ जाएगा, या ये जो सब्सिडी की जो बात इमरान खान ने उस वक़्त की और वो जाते-जाते सब्सिडी दे गए। आप क्या समझती हैं कि इमरान खान का सब्सिडी देना वो ठीक था? और ये कल को ये कीमतें जो हैं, अभी तो सब्सिडी वापस ले ली पेट्रोल से। आप क्या समझती हैं कि ये सब्सिडी जो प्राइसेज़ नीचे आ पाएँगी मुस्तकबिल में, या कि आप इधर ही रहेंगे? और ये इमरान खान का बताइएगा, क्या उन्होंने ठीक किया था, गलत किया था कि जाने से पहले की जो है वो सब्सिडी देनी शुरू कर दी? देखें, इमरान खान ने पॉलिटिकल मूव तो बहुत अच्छा किया कि देखो मैं आप लोगों के लिए सब्सिडी छोड़ के जा रहा हूँ, और उनको पता था कि जब उनकी हुकूमत जाएगी तो अगली हुकूमत आएगी, उसको पेट्रोल की कीमतें बढ़ानी पड़ेंगी और आवाम को गुस्सा का सामना करना पड़ेगा। तो पॉलिटिकली उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। इकॉनमी के लिए उन्होंने बहुत बुरा काम किया। अम, और वो इसलिए क्योंकि जब वो गए तो ऑब्वियसली एक रेजिस्टेंस होगी। एक तो पहली बात ये है कि जब वो थे और उस वक़्त भी सब्सिडी चल रही थी, तो इम्पोर्ट बिल बढ़ना शुरू हो गया। होता ये है कि जब प्राइसेज़ किसी भी चीज़ की बढ़ती हैं, तो आप अपनी कंज़म्पशन थोड़ी कम कर देते हैं। क्योंकि उस वक़्त प्राइसेज़ बढ़ रही थी, हमने सब्सिडाइज़ किया हुआ था फ्यूल को, तो किसी ने अपनी कंज़म्पशन कम नहीं की, जिस तरह से करनी चाहिए थी, जिस जिस तरह से अब कर रहा है। तो एक तो उन्होंने ये किया, उसके ऊपर रुपये के ऊपर प्रेशर पड़ना शुरू हो गया क्योंकि से इम्पोर्ट ज़्यादा हो रहे हैं, मुल्क से इतने ज़्यादा डॉलर्स, पहले से ज़्यादा डॉलर्स बाहर जा रहे हैं, उतना ही तेल लेने के लिए। इनफैक्ट पहले से भी ज़्यादा तेल लेने के लिए। तो एक चीज़ उन्होंने इस तरह से कि माशी सूरत-ए-हाल के लिए अच्छी नहीं की थी। जब नई हुकूमत आई, उन्होंने काफ़ी दिन वेट किया प्राइस बढ़ाने के लिए, बिकॉज़ वो देखना चाह रहे थे कि वो कब तक वो कर सकते हैं। तो उन्होंने भी गलत किया वेट करके। अम, लेकिन जब आईएमएफ का ज़ोर पड़ा कि भई हम आपसे बात नहीं करेंगे जब तक आप फ्यूल पे सब्सिडी दे रहे हो, क्योंकि फ्यूल पे सब्सिडीज़ दुनिया में नहीं अच्छी समझी जाती। एनर्जी पे, इलेक्ट्रिसिटी पे सब्सिडीज़ लोगों को मिल रही होती हैं दुनिया भर में, कुछ जगहों पे, लेकिन फ्यूल पे नहीं मिलती। इनफैक्ट मुल्कों में क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी को सस्ता करने की कोशिश करते हैं, फ्यूल को महँगे से महँगा करने की कोशिश करते हैं, टैक्स सबसे ज़्यादा फ्यूल पे लगाने की कोशिश करते हैं। और पाकिस्तान में उल्टा हो रहा था, आप इनफैक्ट आपसे सब्सिडी दी जा रही थी। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए क्या होता है कि हमारे हुक्मरान अगेन जो भी डिसीजन लेते हैं, चाहे वो इमरान खान हो कि उन्होंने वो रोका प्राइस को, चाहे वो अगले जो आए शहबाज शरीफ, इन्होंने प्राइस बढ़ाई नहीं। हमारे हुक्मरान जो है ना डिसीजंस लेते हैं पॉपुलैरिटी की वजह से, ये नहीं कि आपके लिए और मेरे लिए क्या फ़ायदेमंद है, और ये हमारे पाकिस्तान का स्ट्रक्चरल इश्यू है। तो मैं अरीबा आपसे आखिरी एक सवाल करूँगा कि ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की जो जीडीपी ग्रोथ रेट, आई थिंक मैं एशियन डेवलपमेंट बैंक को देख रहा था, वो कह रहे थे कि 2022 में वो 4% पे रहेगी। पिछले कुछ सालों में
मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने सियासत इमरान खान ने मिल के इकोनॉमी को बड़ा बूस्ट करने की कोशिश की, इंडस्ट्री को इंसेंटिव देने की कोशिश की, बहुत कुछ किया। लेकिन कोई एक्सपोर्ट में फ़ायदा एक्सपोर्ट नहीं बढ़ सकी और ना ही जो वो जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो ही कोई ऊपर गई। तो आप क्या समझती हैं मुस्तकबिल में क्या जीडीपी ग्रोथ रेट हमारी इतनी रहेगी और एक्सपोर्ट कभी को बढ़ सकती हैं या क्या आप समझती हैं कि सिस्टम के अंदर इतनी जान नहीं है? देखिए 4% ग्रोथ रेट भी जो है ना कोई बुरा ग्रोथ रेट नहीं इफ़ इट्स सस्टेनेबल। पाकिस्तान का मसला ये है कि एक साल हमारी 4% होगी, अगले साल हमारी 1% हो जाएगी, अगले साल फिर नेगेटिव ग्रोथ हो जाएगी। तो ये मसला है। तो द थिंग इज़ इफ इट्स 4% और अगले साल 3.5 है, उसके बाद 5% है, मतलब एक सस्टेनेबल लेवल ऑफ ग्रोथ हो ना, तो वो सही है। जहाँ तक रही बात एक्सपोर्ट्स की, तो एक्सपोर्ट्स का सबसे बड़ा मसला ये है हमारे मुल्क में हम कॉन्सन्ट्रेटेड रहते हैं कुछ ही इंडस्ट्रीज़ में। टेक्सटाइल इंडस्ट्री एक तरह से एक माफिया है, वो हर वक्त एप्टमा वाले जो है ना अपने डिमांड्स लेके गवर्नमेंट के पास पहुंचे हुए होते हैं। हमने टेक्सटाइल इंडस्ट्री को इतना बूस्ट करने की कोशिश की ओवर द इयर्स कि हमने दूसरी इंडस्ट्रीज़ को इतना देखा नहीं। हमारे पास एग्रीकल्चर था, हम अपने एग्रीकल्चरल आउटपुट को बढ़ा के, अपनी क्वालिटी को बढ़ा के, अपने सप्लाई चेन को सही करके हमने एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट कर सकते थे वैल्यू एडिशन करके। तो बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ थे जो हमने मिस किया। तो एक्सपोर्ट्स बढ़ाने का सबसे बड़ा तरीका ये है कि आप अपने एवेन्यूज़ को देखो कि आप क्या-क्या कर सकते हो। अब चले हम टेक इनेबल्ड कंट्री नहीं है, बट देयर आर वेरियस अदर थिंग्स को हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। हमारी जो डिपेंडेंस ऑन रेमिटेंसेस है, वो हम हर महीने हम बोलते हैं वाओ देखो हमारे पास इतनी रेमिटेंसेस आई हैं, लेकिन हमें ये बोलना चाहिए कि हमारे इस मुल्क से इतने एक्सपोर्ट्स गए, हमने ये बनाया, देखो वी मेड दिस। ये चीज़ें एब्सेंट हैं। तो ये जीडीपी ग्रोथ रेट इज़ नॉट सस्टेनेबल बिकॉज़ हमारे मुल्क का जो बूम बस्ट साइकिल है, और इस साल जब टैक्सेस लगेंगे और पॉलिसी रेट की मॉनेटरी पॉलिसी रेट की टाइटनिंग होगी, इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेंगे, तो दोबारा हमारे ग्रोथ रेट कम हो जाएगा। जब ग्रोथ रेट कम हो जाएगा तो हम फिर वहीं के वहीं खड़े होंगे। तो 4% इस साल, 2% अगले साल, मे बी नॉट इवन 2%। तो सस्टेनेबल ग्रोथ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड हमें ये बूम बस्ट साइकिल से निकलना, ये हमारे लिए बेइंतहा ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच अरीबा। सवाल तो बड़े हैं लेकिन मैं समझता हूँ कि और आपने बहुत ज़्यादा सवालों के जवाब दिए हैं। लेकिन थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें पाकिस्तान की जो मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन है, उसको समझाने में बड़ी मदद की। थैंक यू फॉर योर टाइम। थैंक यू।